तक तमाम अदालतें इनके ऊपर जो है वो अदम एतमाद कर चुकी हैं। लेकिन पता नहीं अब और कौन सी चीज़ जो है वो शर्म दिलाने के लिए इमरान खान साहब को काफ़ी होगी। ये अदम एतमाद हो चुके हैं इनके ऊपर, लेकिन आज भी वो अपने जो लोगों को धौंस धांधली के ज़रिए उनको जो है वो ख़रीद के, उनको ख़जाने के मुंह खोल के आज जो है वो फिर इकट्ठा करने की कोशिश की जा रही है ताकि कल वो अदम एतमाद का ड्रामा कर सकें। ये ड्रामा नहीं चलेगा, ये ड्रामेबाजी नहीं चलेगी। आप पर अदम एतमाद में बता चुकी हूं कि जो इदारे इस हुकूमत पर अदम एतमाद करने के हक बजानिब हैं वो कर चुके, और बाकी किसी इदारे का जाहिर है ना सियासत से ताल्लुक है ना होना चाहिए, और इसलिए उनकी बात मैं नहीं कर रही। जो इदारे मैटर करते हैं अदम एतमाद के हवाले से वो तमाम इनके ऊपर अदम एतमाद कर चुके हैं। अब एक बात जिसके लिए मैंने आज आपको जहमत दी जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपको याद होगा कि काजी फाइज ईसा साहब ने एक सुओ मोटो लिया था और उन्होंने तरक्याती फंड्स के हवाले से इमरान खान साहब के एक सुओ मोटो लिया, और सुओ मोटो लेकर वो बाद में फिर एक चीफ जस्टिस साहब की जो है वो सरबराही में एक बेंच को मुंतकिल हुआ, और उस बेंच ने जो है वो इसकी समाअत की। इमरान खान साहब को तहरीरी तौर पर इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये लिख के दिया कि तरक्याती फंड जो है वो नहीं दिए गए, नहीं दिए जा रहे, और ये हुकूमत की पॉलिसी नहीं है। पहले तो ये बात भी समझने की है और देखने की है कि इमरान खान साहब इन्हीं तरक्याती फंड्स को सियासी रिश्वत कहा करते थे, और एग्जैक्टली उस वक्त जब सेनेट का इलेक्शन अनाउंस हुआ ये तरक्याती फंड सियासी रिश्वत के तौर पर अपने मेंबर्स में बांटे गए। लेकिन जो इसमें इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस जाली सादिक और अमीन ने झूठ बोला, और झूठ बोलकर रिटर्न आज भी जो जवाब जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद है जिसमें उन्होंने कहा कि ये फंड नहीं देंगे। और समा टीवी के एक जो है वो चैनल के ऊपर मुख्तलिफ अराकीन तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली के जो है वो आए और उन्होंने इस बात को बरमला कहा कि 15-15 करोड़ दिए जा चुके हैं और 50-50 करोड़ का जो है वो वादा किया गया है। इसके ऊपर मैंने फैसला किया है कि मैं और अता ताडर साहब हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू करेंगे और वहां पर पटिशन डालेंगे सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सामने कि एक वजीर आजम जो अपने आप को सर्टिफाइड सादिक अमीन कहते कहते थकते नहीं हैं, वो सर्टिफाइड वोट चोर भी साबित हुआ, और अब वो सर्टिफाइड जो है वो झूठा और खाइन भी साबित होगा कि जिसने सुप्रीम कोर्ट जैसे बड़े इदारे के अंदर झूठ बोला। मैं इनको इलेक्शन कमीशन भी लेके जाऊंगी। इलेक्शन कमीशन में अभी भी अभी जो इलेक्शन कमीशन के अंदर मीटिंग हो रही है सेनेट इलेक्शन के हवाले से, और मैं इलेक्शन कमीशन में भी ये पटिशन दूंगी कि सेनेट के इलेक्शन के अंदर ये 15-15 करोड़ और 50-50 करोड़ को रिश्वत के तौर पर इस्तेमाल किया गया। जो पैसों की बात कर रहे हैं, जो पैसों का वावेला मचा रहे हैं, उनके पास तो सबूत नहीं है, लेकिन हमारे पास सबूत मौजूद है कि इनके अपने अराकीन असेंबली बता रहे हैं कि इन्होंने उनको फंड्स दिए सियासी रिश्वत के तौर पर सेनेट इलेक्शन से पहले। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसको भी इसका नोटिस लेना चाहिए। और तीसरा फोरम जो मैं इस्तेमाल करने जा रही हूं वो ये रेजोल्यूशन है जो पंजाब असेंबली के अंदर मैं आज जमा करा रही हूं, जिसके अंदर मैंने मुतालबा किया है कि जो वजीर आजम है उसको जाती हैसियत में सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन में बुलाया जाए और उससे ये जवाब लिया जाए कि इतना बड़ा तहरीरी झूठ बोलकर वो वजीर आजम पाकिस्तान कैसे रह सकता है। इस प्रॉब्लम ये है कि इमरान खान साहब की चेहरे की परतें दिन ब दिन जितनी तेजी से उतर रही हैं, उनका असल चेहरा उतनी तेजी से लोगों को नजर आ रहा है। किसी एक बात के ऊपर अब तो ढूंढना पड़ता है कि कौन सी ऐसी बात है जिस पे ये स्टैंड लेके खड़े हो जाएं। इन्होंने कहा था मेरे बारे में लोग कहेंगे चले जाओ, गली मोहल्ले में लोग कह रहे हैं जाओ, जाने के लिए तैयार नहीं। और अब इनके अंदर हर जगह पर अदलिया के अंदर, अवाम के अंदर, सुप्रीम कोर्ट के अंदर और अपनी पार्लियामेंट के अंदर इनके खिलाफ अदम एतमाद हो गया है, लेकिन वो अभी तक चिपकने के लिए तैयार हैं इस कुर्सी के साथ। तो आई एम सॉरी, ये नहीं हो पाएगा। हम तीनों फोरम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और ये हाउस जो है, इन तीनों को इस्तेमाल करेंगे इमरान खान साहब के इस झूठ को सुप्रीम कोर्ट के अंदर ले जाकर उनको साबित करने के लिए। पहले भी झूठ बोला था, पहले भी कौम के वसी तर मफाद में इमरान खान को सादिक और अमीन एक बेनामी जायदाद के ऊपर डिक्लेयर किया गया, जिसका नतीजा आज भी हम भुगत रहे हैं।
اور جو یہ اب جھوٹ بولا ہے جو سرٹیفائیڈ جھوٹ ہے یہ عجیب بات ہے کہ ایک وزیر اعظم کو الیکٹڈ 3 ٹائم پرائم منسٹر کو تو ایک خیالی تنخواہ پر ڈسکوالیفائی کر دیا جاتا ہے، لیکن ایک اور دوسرے کیس کے اندر عمران خان صاحب کے لیے اصول یہ ہے کہ کوئی بات نہیں، ان کا ریٹن جواب کافی ہے، ان کو بلانا ضروری نہیں، سیکٹریز کے ذریعے پوچھ لیں گے. تو ایسا نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. سپریم کورٹ جائیں گے اور سپریم کورٹ سے انصاف مانگنے کی کوشش کریں گے. اگر انصاف کے ادارے موجود ہیں اور اتنی بڑی بلیٹنٹ میں سمجھتی ہوں توہین عدالت ہوئی ہے، توہین سپریم کورٹ ہوئی ہے، جو عمران خان نے جھوٹ بول کر سپریم کورٹ کو استعمال کرنے کی کوشش کی، یہی ہمارا کیس ہے. کبھی یہ بیٹھ جاتے ہیں صبح صبح میٹنگ کرنے کے لیے دائیں بائیں لوگوں کو بٹھا کر، کبھی یہ عدلیہ کا کندھا استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنی ناکامیاں اور نااہلیاں جو ہیں ان کا ملبہ دوسرے لوگوں پر ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. اب جو اس گناہ میں اس کے ساتھ شامل ہوگا اس کو بھی جواب دینا ہوگا اور اس کو جواب دینا چاہیے. میڈم یہ بتائیے گا کہ اب پی ڈی ایم جو ہے وہ یقیناً پنجاب کی طرف رخ کرنے والی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون نے ہوم ورک مکمل کر لیا ہے. کل جیسے میڈم مریم نے بولا کہ سینٹ الیکشن میں پیسہ نہیں ہماری ٹکٹ چلی، پنجاب میں کتنے لوگوں کو یقین دہانی کروا دی آپ نے ٹکٹ کی؟ نہیں ابھی ہم نے کوئی یقین دہانی نہیں کرائی ہے کسی کو، لیکن یہ فیصلہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے بھی ہونا ہے کہ ہمیں پنجاب میں عدم اعتماد لانی ہے کہ نہیں. پنجاب میں عدم اعتماد کے حوالے سے بلاول بھٹو صاحب کا بہت شروع سے یہ نظریہ ہے کہ یہاں ہونا چاہیے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ، اور میری ذاتی رائے بھی ہے کہ ہمیں نئے الیکشن کی طرف جانا چاہیے. یہ سسٹم نہیں چل سکتا. پنجاب میں بھی لولی لنگڑی حکومت بنا کے اور اوپر پہلے ہی تخت جو ہے وہ ہل رہا ہے. سو میں نہیں سمجھتی کہ یہ سسٹم جو ہے یہ اب مزید چل سکتا ہے. اس کے لیے نئے الیکشنز ہی واحد حل ہے. لیکن جو فیصلہ پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم سے ہوگا، جو تمام پولیٹیکل پارٹیز اور خاص طور پر پی ایم ایل این اس میں مین سٹیک ہولڈر ہے، ہمارے 160 ممبر ہیں. سو یہ فیصلہ یقیناً مسلم لیگ نون جو ہے وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کرے گی. الیکشن کی آپ تیاریاں کر رہی ہیں؟ ہماری تیاری ہے بھائی. ان کی ہماری کارکردگی ان کی جو کارکردگی ہے وہی کافی ہے. نئے اور پاکستان کا جو تقابلی جائزہ ہے وہ اس وقت ہر گھر ہر گلی محلے میں ہو رہا ہے. سو اس لیے ہمیں کو بہت محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور مسلم لیگ نون کا نام ہی کافی ہے اور ٹکٹ ہی کافی ہے. یہ ہمت تو کریں، یہ الیکشن تو اناؤنس کریں. ڈرتے کیوں ہیں؟ عوام سے گھبراتے کیوں ہیں؟ یہ تو بڑا اپنے آپ کو ٹائیگر اور پتہ نہیں میں بہادر ہوں، میں پتہ نہیں کیا کیا ہوں. تو ہمت کرو نا بھائی، آؤ عوام کے بیچ میں. عوام سے ڈرتے کیوں ہو؟ اچھا یہ بتا دیں کہ ایک جب گورنمنٹ یہ فارمیشن ہونے جا رہی تھی، پی ایم ایل این کی جانب سے ایک آفر کروائی گئی تھی کاف لیگ کو، کیا وہ آفر ابھی بھی موجود ہے کہ پرویز الہی کے ساتھ مل کر آپ لوگ گورنمنٹ بنانا چاہتے ہیں، یا وہ آفر محدود مدت کے لیے تھی؟ دیکھیے جیسے میں نے کہا کہ ہمارا ابھی پارٹی کے پلیٹ فارم سے کوئی ایسا فیصلہ ہوا نہیں ہے، اور پھر پارٹی پلیٹ فارم سے پہلے ہوگا، اس کے بعد پی ڈی ایم سے ہوگا. اور جو فیصلہ ہوگا اس کے اوپر بہت تیاری کرنے کی ضرورت اس لیے نہیں پڑے گی کیونکہ ان کے خود کے لوگ جو ہیں وہ ان سے بدزن ہیں بھائی. 21-22 لوگ تو ان کے، بلکہ 23 لوگ ان کے آزاد امیدوار ہیں جو جہاز میں بھر بھر کے لائے گئے تھے. اب وہ ان کی کارکردگی سے کتنے خوش ہیں وہ ان سے پوچھ لیجئے. کبھی ان کے اپنے ممبر جو پی ٹی آئی کے سمبل سے جیت کے آئے تھے وہ ان پہ عدم اعتماد کر رہے ہیں، تو آزاد اراکین کی تو خیر بات ہی کوئی نہیں ہے اور ان کو اپنے حلقوں میں واپس جانا ہوتا ہے. سو اس لیے اس وقت اس حکومت کے ساتھ اور پی ٹی آئی کے ساتھ جو رہے گا وہ اپنے اپنے حلقوں میں مار کھائے گا. اور دیکھیے آفر جو ہے سیاست ڈیلی کا کام ہوتا ہے اور ڈیلی جو ہے معاملات جو ہیں وہ بنتے اور بگڑتے ہیں. سو جب موقع آئے گا پھر دیکھیں گے. یہ بتائیے گا کہ کل بلاول نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد کا آغاز پنجاب سے کریں گے، تو پنجاب میں کچھ تبدیلی لے کے آ رہی ہے پی ٹی ایم؟ بلاول نے تو اشارہ دے دیا ہے، آپ کہہ رہی ہیں؟ جی میں نے گزارش کی ہے کہ اس کا فیصلہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ہوگا اور یقیناً اس میں پی ایم ایل این کی انپٹ سب سے امپورٹنٹ ہوگی کیونکہ ہم مین سٹیک ہولڈر ہیں، 160 ممبر ہیں ہمارے. اور یہ ان کی شروع سے رائے رہی ہے بلاول صاحب کی کہ وہ عدم اعتماد یہاں لانا چاہتے ہیں پنجاب کے اندر. اور ہم لانا چاہتے تو پچھلے سال بھی آ سکتی تھی، 6 مہینے پہلے بھی آ سکتی تھی. لیکن جیسے میں نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ سسٹم نہیں چل سکتا. اور عمران خان صاحب خود جب اخلاقی قانونی جواز کھو چکے ہیں وزیر اعظم رہنے کا، تو ان کے پپٹس جو ہیں، جو واٹس ایپ وزیر اعلیٰ ہے، وہ کیسے رہ سکتا ہے؟ اس کو کیوں رہنا چاہیے؟ اور نئی الیکشن سے جس کا حل ہے اور کوئی حل نہیں. یہ بتائیے گا کہ ووٹ آف کانفیڈنس کر او بھائی ان کو تصویریں کھچا کے، ان کو جو ہے وہ میسج دلا کے، ان کو فونے کرا کے ممبرز کو گھسیٹ گھساٹ کے یہ لانا چاہتے ہیں. یہ ڈرامے بازی نہیں چلے گی. عمران خان کے خلاف عدم اعتماد ہو چکا. اب عمران خان کو صرف اسمبلیاں توڑ کر نئے الیکشن کا اعلان کرنا چاہیے، اس کے علاوہ اور کوئی آپشن موجود نہیں. آپ لوگ کیا میکانزم ہے عظمیٰ، یہ بتائیے گا آپ کا کیا میکانزم؟ آپ لوگ جائیں گے وہاں اسمبلی میں کہ نہیں؟ جی یہ بتائیں گے کل آپ کو. باقی کا ٹکٹ ہی کافی ہے. اسی طرح پی ٹی آئی کی طرف بھی آپ لوگ ہیں، وہ بھی ان کو بھی ٹکٹ کی یقین دہانی کروائی گی.
नून लीग की टिकट पर आप लोग खुश हैं कि उनके लोग चाहते हैं, जबकि आपके लोग अगर पीटीआई का टिकट दें चाहें तो आप उनको लोग नहीं, बिल्कुल नहीं, क्या बिल्कुल भी नहीं। मेरा ख्याल है हम शायद आपको समझा नहीं सके। हम तो चाहते हैं कि वो आज शाम से पहले इस्तीफा दें और बल्ले के निशान पे इलेक्शन लड़े। हम तो चाहते हैं, बड़े शौक से चाहते हैं कि ये बल्ले का निशान इस्तेमाल करें। ये दादागिरी होगी, ये बदतमीजी नहीं होगी कि आप शेर के निशान पे जीत के आए, जब आपकी खुद की जमानतें, आपके भाइयों की जमानतें जब्त हुई। गुजरावाला में अंसारी साहब अपनी हैसियत देखा करें कि क्या है। इनके भाई साहब ने नेशनल असेंबली की सीट पे 1500 वोट लिया था, मेरे प्यारे भाई। इनकी हैसियत इतनी है, तो ये जाए बल्ले के निशान से, जहां से मर्जी इलेक्शन लड़के आए, हमें कतई कोई इतराज नहीं। और इस तरह के लोटों को हम बाइज्जत रुखसत करना ज्यादा बेहतर समझते हैं। बहुत शुक्रिया जी। ठीक हो गया, एक्सेप्टेबल है। पैकअप